अच्छा जी, चंद गैर मामूली अलामात और लकीरें जो कि हमारे हाथों पर पाई जाती हैं, जो मुख्तलिफ़ हाथों पर मुख्तलिफ़ जगहों पर पाई जाती हैं, वो मैं आपको बताती हूँ। असूली तौर पर जितनी भी बारीक गहरी वाज़ेह खुश रंग लकीरें होती हैं, जिनमें कोई जज़ीरे का निशान ना हो, कोई क्रॉस ना हो, कहीं से टूटी फूटी ना हो, उतनी ही ये अच्छी सेहत की, उतनी ही ये हमारी खुशबख्ती और कामयाबी जिस्मानी तौर पर, ज़हनी तौर पर नॉर्मल इंसान की अलामत होती हैं। वाज़ेह गहरी साफ़ लकीरें जो ज़्यादा से ज़्यादा 4 बड़ी लकीरों और एक कामयाबी की लकीर पर मुश्तमिल होती है, हमारी कामयाब, खुशगवार, पुरमसरत ज़िंदगी को बताती हैं, को ज़ाहिर करती हैं। हथेली के ऊपर जाल की मानंद फैली हुई जो बेतरतीब और लातदाद सी लकीरें होती हैं, वो हमारे ज़हनी खलफशार को ज़ाहिर करते हैं कि हम ज़हनी तौर पर कितने परेशान हैं और कितना तमाम तर हालात का और वाक़यात का अपने ऊपर असर लेते हैं, उसका पता देती हैं। बड़ी लकीरों से ऊपर को निकलने वाली तमाम छोटी लकीरें, ये देखें, अगर फ़र्ज़ करें जैसे ये दिमाग की लकीर है, इस लकीर के ऊपर ऊपर ऐसे, अगर ऐसे ऐसे जैसे जैसे ये निशानात जाएंगी, ये सारे बेहतरी के निशानात होते हैं। लेकिन अगर इनमें से कोई लकीरें नीचे की तरफ जाएंगी, ऐसे जाएंगी निकल के बड़ी लकीरों से, तो ये हमारी तरक्की की राह में थोड़ी सी रुकावट का बायस बन सकती हैं, थोड़ी सी परेशानी का बायस हो सकती हैं। सिर्फ जो लकीरें उम्र की लकीर से निकलती हैं, जो कि हमारी इस हाथ, ये देखें यहाँ पर मौजूद होता है, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हमारी ज़िंदगी की लकीर है। यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ से निकलने वाली जो लकीरें होती हैं, जैसे ये वाली सफ़र की लकीरें हैं, इनका मतलब परेशानियों से या किसी चीज़ से तल्लुक़ नहीं है। ये सफ़र की लकीरें पाई जाती हैं हमारे हाथों पर। कलाई से उंगलियों की तरफ जाने वाली तमाम बारीक लकीरें तरक्की कामयाबी की अलामत होती हैं। ये कलाई की तरफ से जो ऊपर की तरफ जाती हैं, वो सारी लकीरें, जैसे ये कलाई के ऊपर से ऐसे ऐसे लकीरें जाएंगी, तो ये सारी हमारी बेहतरीन होंगी। अगर ऊपर से नीचे की तरफ आएंगी, तो ये ज़माने की मुखालफत, दुश्मनी वगैरह या नाकामी वगैरह की मज़हर होंगी। चौड़ी और सतही मदम फटी सी लहरिएदार लकीरें, जिन पर तिल हों, क्रास हों, गड़े जो बने हों, वो हमारी ज़हनी तौर पर परेशानियों की, दिली तौर पर परेशान रहने की अलामत होती है। लकीरों में अगर जज़ीरा पाया जाए, ये देखें, ये जो है, ये जज़ीरा इस टाइप का होता है, ऐसे और ऐसे। अगर लकीरों में कहीं पर जज़ीरा पाया जाता है, तो ये किसी अनएक्सपेक्टेड मुश्किल का बायस बन सकता है, हमारे गले में ख़राबी का बायस भी बन सकता है। अगर उम्र की लकीर में हो, तो ये ऑपरेशन वगैरह की अलामत होता है। किस्मत की लकीर में हो, बदनामी का बायस भी बन सकता है। और दिल की लकीर में हो, तो ये हमारी जज्बाती नाकामी या दिल के अमराज के मुतालिक भी हो सकता है। लकीरों का लहरदार होना, जो लकीरें बाज़ लोगों के हाथों में इस तरह से लहरदार होती हैं, ये मूड के तार चढ़ाव को बताती हैं कि ऐसा बंदा बड़ा मूडी होता है, उसमें ये तार चढ़ाव आते रहते हैं, उनके मूड में कभी भी मुश्किल मजाजी नहीं आती है। दिल चाहा तो काम कर लिया, दिल चाहा तो छोड़ दिया। अगर काम करने पे आए तो घंटों काम करते गए, अगर नहीं करना तो बिल्कुल नहीं करना। ये तरह के मिजाज के हामिल अफराद की लकीरों का होता है। और बड़ी लकीरों का टूटा होना, जैसे ये बड़ी लकीर है, आपकी लगा लें कि एक ऐसे इधर ड्रा कर देते हैं, इधर लेके ऐसे उम्र की लकीर ही लगा लें, ये इसको हम ड्रा करते हैं, ये बड़ी लकीर है। अगर ये कहीं से खुदा न खास्ता टूटी हुई है, मतलब ये सालम लकीर है, अगर यहाँ से ऐसे टूटी है और फिर ऐसे टूटी है, तो ये इतना किसी बीमारी की अलामत हो सकता है। लेकिन अगर इसके ऊपर इस तरह मुरब्बा नुमा निशान बन जाए, तो ये आपका ख़तरे से बच निकलने की अलामत होती है और ये आपकी सेहत को तक़वियत देती है और मजबूती का बायस बनती है। उम्र की लकीर पर तिल का निशान हो, तो किसी भी लकीर पर हो, दिल की लकीर पर हो, दिमाग की लकीर पर हो, तो ये हमारे खून में जहरीले मादों की भी अलामत पाई जाती है कि कोई जहरीला मादा है हमारे जिस्म के अंदर। क्रास का निशान जो होता है, ये वाला, ये ऐसे क्रास का निशान होता है, जो ये कामयाबी की लकीर पर हो, जो कि मुश्ती के वार पर पाया जाए। मुश्ती के वार पर पाया जाए तो ये बेहतरीन होता है, लेकिन इसके अलावा अगर कहीं और मौजूद हो, तो ये कुछ इतना बेहतर नहीं समझा जाता है।
لیکن یہ کہ ہماری مضبوط خیالات اور ہمارے آگے بڑھنے کی جو صلاحیتیں ہیں وہ ان کے اثرات کو کم کر دیتی ہیں۔ یہ والا اس طرح کا مربع نما نشان ہوتا ہے، یہ کسی ہاتھ کے کسی بھی حصے پر ہو تو یہ بہترین نشان ہوتا ہے۔ اگر کوئی آپ کو پریشانی آتی بھی ہے یا کوئی مسئلہ صحت کے حوالے سے آتا ہے تو آپ اس میں سے بچ نکلتے ہیں۔ ستارہ نما نشان ہوتا ہے اس طرح سے، ایسے ایسے اور ایسے۔ یہ والا مختلف مقامات پر اس کا مختلف مفہوم ہوتا ہے۔ مشتری کے بار پر یعنی یہ پہلی انگلی کے نیچے ہو تو یہ بلند ہمت لوگوں کی علامت ہوتی ہے جو اپنے زندگی میں کوئی نہ کوئی مقصد بناتے ہیں، پھر اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے پورا زور لگاتے ہیں۔ یہ اپوزٹ جینڈر کو بڑی جلدی اپنا گرویدہ کر لیتے ہیں، ان کو اپنی طرف جلدی مائل کرنے میں ان کو بڑا کمال حاصل ہوتا ہے۔ اور اگر یہ شمس کے ابھار پر ہو، مطلب یہ تیسری انگلی یہ جو ہے شمس کے ابھار پر اس جگہ پر، یہ دیکھیں اس جگہ پر اگر یہ ہوتا ہے شہرت حاصل کرنے کی علامت ہوتی ہے۔ خاص طور پر ایکٹرز وغیرہ جو ہوتے ہیں ان کے ہاتھوں پر یہ نشان پایا جاتا ہے۔ عطارد کے ابھار پر، عطارد کا ابھار یہ ہوتا ہے، یہ والا چھوٹی انگلی کے نیچے، اس کے نیچے اگر ہوگا تو یہ لوگ سائنس کے علوم زیادہ حاصل کرتے ہیں، ان کو فن خطابت میں بڑا کمال حاصل ہوتا ہے اور بے پناہ دسترس رکھتے ہیں یہ خطابت کے فن پر۔ صرف یہ زحل کے ابھار پر جو ہے، یہ جو بڑی انگلی ہوتی ہے یہ والی زحل کا ابھار، یہاں پر اس کا موجود ہونا جو ہے وہ ذرا بہتر نہیں ہوتا ہے، اچھی علامت نہیں اس کو سمجھا جاتا۔ ستارے کا نشان اگر اس جگہ پر ہو تو یہ ہے دائرہ، اور یہ والا اس طرح کا گول سرکل جو ہوتا ہے دائرہ، اگر شمس کے ابھار کے علاوہ ہر جگہ پر یہ بری علامت سمجھی جاتی ہے۔ شمس کا ابھار یہ والا ہوتا ہے تیسری انگلی کے نیچے، اس کے نیچے اگر یہ گول دائرہ ہوتا ہے تو یہ بہترین علامت ہے آپ کے ہاتھ پر۔ اگر یہ چاند کے ابھار پر ہو، یعنی کہ یہ دیکھیں چاند کا ابھار اس جگہ پر ہوتا ہے، چاند کا ابھار یہاں پر اگر گول دائرہ ہو تو یہ پانی میں ڈوبنے کی علامت ہوتی ہے۔ دل کی لکیر پر اس کا پایا جانا، یہ والی جو دل کی لکیر ہے اس کے اوپر پایا جانا، اس کا آپ کو دل کے امراض کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ آپ کو دماغی لکیر پر اس کا پایا جانا آپ کے نظر کی کمزوری کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ والی دماغی لکیر ہے، یہ دیکھیں یہاں سے لے کے یہاں تک، اس کے اوپر اس کا پایا جانا آپ کی نظر کی کمزوری وغیرہ کو ظاہر کرتا ہے۔ اچھا جی، اور لکیروں کا جال جو ہوتا ہے پلینٹی آف نیٹ، یہ ہے ایسے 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 بن کے ایسے ایسے آپ کے ہاتھ پر اگر اس طرح کا پلینٹی آف نیٹ ہے تو پریشانیاں زیادہ ہوتی ہیں، اپنی دماغ کے اوپر بوجھ بہت زیادہ لیتے ہیں، زندگی کو اتنا آسان نہیں لیتے، آسان زندگی کو بڑا مشکل کر لیتے ہیں۔ یہ ایسے لوگوں کے جن کی زیادہ تر پریشانیاں خود ساختہ ہوتی ہیں، خود اپنے آپ کو پریشان کر کے رکھنے والے لوگوں کے ہاتھ پر یہ پلینٹی آف نیٹ ہوتا ہے۔ آگے ہے لکیروں کا زنجیر دار ہونا، ایسے آپ کی جو لکیریں ہیں ایسے ہیں، اور اس کے آگے اس میں ایسے ایسے اس طرح زنجیر دار ہے۔ اس طرح کی اگر آپ کی لکیریں ہیں زنجیر دار بنی ہوئی ہیں تو یہ آپ کی اچھی خوبیوں کو زائل کر دیتی ہیں۔ مثلا اگر دماغی لکیر آپ کی زنجیر دار ہے، آپ بہت لائق ہیں، بہت قابل ہیں، لیکن آپ کو سر درد، کوئی نظر کی کمزوری اور ذہنی طور پر ڈسٹرب رہنے کی علامت ہوتی ہے کہ ساتھ میں آپ کو اس طرح کی علامات بھی اچھی دماغی صلاحیتوں کے ساتھ ساتھ اس طرح کی پریشانیوں کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ عمر کی لکیر اگر زنجیر دار ہو تو یہ خرابی صحت کی علامت ہوتی ہے۔ یہ والی عمر کی لکیر ہے، میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں، اگر اس میں زنجیر دار ہو تو اس صحت کی خرابی کو ظاہر کرتی ہے۔ دل کی لکیر اگر زنجیر دار ہو، یہ دیکھیں یہ والی ہے دل کی لکیر، یہ والی اگر یہ والی زنجیر دار ہوتی ہے تو یہ آپ کے دل کی کسی بیماری کی علامت ہوتی ہے، یا کوئی آپ کے ساتھ بے وفائی کرے تو آپ اس کو زیادہ ہی دل پر لے لیں تو یہ چیزیں اس کی علامت ہوتی ہیں۔ یہ تھیں کچھ علامات جو کہ غیر معمولی ہمارے ہاتھوں پر پائی جاتی ہیں۔